2020 और आज 2 साल पहले आज ही के दिन एक पाकिस्तान में एक नया एक्सपेरिमेंट और नया प्रोजेक्ट शुरू हुआ। उसको हम हाइब्रिड गवर्नमेंट कहें, उसको हम सेलेक्टेड गवर्नमेंट कहें, लेकिन आज उसको 2 साल हुए हैं उस एक्सपेरिमेंट को, और वो एक्सपेरिमेंट कितना कामयाब हुआ है ये आपके सामने है। ऑब्जेक्टिव इस हाइब्रिड गवर्नमेंट का ये था कि एक सुनामी भी आएगी और तब्दीली भी आएगी। सुनामी और तब्दीली कितनी आई है ये भी आपके सामने है, लेकिन अगर सुनामी आई है तो तबाही लेकर आई है, और अगर तब्दीली भी आई है तो तबाही लेके आई है। आज हमने लास्ट ईयर भी आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी इंफॉर्मेशन विंग इधर है, आपके सामने है। ये आज का जो 2 साल की तबाही का जायज़ा जो हमने इस रिपोर्ट में लिया है, इसके खदोखाल या डिटेल्स जो हैं वो चांडियो साहब आपको देंगे। मैं थोड़ी इंट्रोडक्शन करूंगी। मेरे साथ हमारी पार्टी की जो इंफॉर्मेशन विंग है पूरे मुल्क की, मैं उनका तारुफ करा दूं। मेरे साथ बैठे हुए हैं क्योंकि आज एक पूरी वज़रा की छोटी सी फ़ौज ने अपनी तबाहकारियों के बारे में आपको आगाह किया, तो हमने कहा कि हम आपको तस्वीर का दूसरा रुख जो पाकिस्तान की अवाम जिससे मुतासर हो रहे हैं उसका थोड़ा जायज़ा ले लें और आपको बता दें। तो चांडियो साहब इसका मेन जो है वो खिताब करेंगे। हमारे साथ रुबीना खालिद साहिबा हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं। आजिज़ धामरा साहब हैं, सिंध के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं। हसन मुर्तज़ा साहब पंजाब के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं। हमारे नवाबज़ादा इफ्तिखार साहब साउथ पंजाब के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं। जावेद अयूब साहब बैठे हुए हैं, कश्मीर से वो आए हैं ख़ास आपको कश्मीर की तबाहकारियों के बारे में बताने के लिए। बैरिस्टर आमिर मेरे साथ मौजूद हैं जो हमारे डेप्यूटी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं, और गौहर इनकलाबी बैठे हुए हैं जो हमारे डेप्यूटी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं KP के। तो ये सारे जो हम मुख्तलिफ इनकी अपनी रिपोर्ट में जो जायज़ा लिया, ये रिपोर्ट आपको हम शेयर करेंगे, आपके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स है उसमें आपको दे देंगे। आज हम इसको सिर्फ आपको दिखा रहे हैं, और इसमें जो भी शामिल इनकी तबाहकारियों के किस्से और कहानियाँ उसके बारे में मैं आपको बताएंगे। तो हम अगर ये एग्जैजरेशन नहीं होगी अगर हम कहें कि आज का दिन यौम तबाही अगर हम कहें तो ये इसमें एग्जैजरेशन नहीं होगी। कल आपने एक प्रोग्राम देखा होगा जिसमें जरताज गुल साहिबा ने एक और नया शाकार आपके आगे पेश किया, और उन्होंने कहा कि कल के दिन जनरल ज़ियाउल हक की सालगिरह जो है वो मनाई जा रही है। मैं समझती हूँ कि शायद ये इतना ये कोई एग्जैजरेशन नहीं है। PTI के लोग यकीनन जनरल ज़ियाउल हक की सालगिरह ही मना रहे होंगे, क्योंकि ये 2 साल जो तबाही के गुजर रहे हैं उसमें जनरल ज़ियाउल हक की एक नए सिर लगता है उसने जनरल ज़ियाउल हक की रूह ने जन्म लिया है। अगर आप मुख्तलिफ चेहरे देखें PTI के, और फिर PTI की तबाहकारियों के अक्स देखें, तो पाकिस्तान के जितने भी जमहूरी इदारे हैं इस वक्त एक एक करके उन जमहूरी इदारों के आईनी जो हुकूक हैं उनको पामाल किया गया है बुरी तरह। जैसे ही ये हुकूमत आई तो पहला वार उन्होंने आपके ऊपर किया, मीडिया के ऊपर, क्योंकि उनको पता था कि अगर हम ये आवाज़ दबा लेंगे तो हमारी तबाहकारियाँ जो हैं, हमारे जो ज़्यादतियाँ हैं अवाम के साथ, और हमारे झूठ और हमारे यूटर्न्स जो हैं वो नहीं अवाम के आगे आ सकेंगे। तो आपने देखा होगा कि आज तक मीडिया के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, मीडिया मालिकान कुछ जेल में हैं, फिर सहाफ़ियों को पिकअप किया जा रहा है। कई सारे सहाफ़ी जो हैं वो या एंकर पर्सन जो हैं उनकी नौकरियां ख़त्म की गई हैं, वो YouTube तक पहुंच गए हैं और वहां पर अपने प्रोग्राम कर रहे हैं। इसी तरीके से इस फैशिस्ट गवर्नमेंट ने जैसे मीडिया के ऊपर वार किया, उसी तरीके से उन्होंने मुल्क की सियासत के ऊपर एक संगीन वार किया, और एक ऐसा फरसूदा इदारा जो डिक्टेटर्स की इजाद था,
जिन डिक्टेटर्स ने जमहूरी पार्टीज़ को वीक करने की कोशिश की वो है नैब, और एक बार फिर इस नैब को नए सिरे इजाद किया गया और नैब को इस्तेमाल किया गया। और कल आपने देखा कि कैसे एक तोशा खाना केस में जिस तरीके से न सिर्फ हम लोगों को रोका गया अदालत जाने पे, लेकिन वकीलों को और ख़ुद जजों को रोका गया अदालत जाने में। तो उन्होंने इस तरीके से सियासी इंजीनियरिंग की है जिसका जिक्र जो है हमारे जजों ने भी अपने जजमेंट्स में किया है। तो उन्होंने एक सियासी कल्चर जो है उसको मैनिपुलेट किया और आर्म ट्विस्टिंग करने की कोशिश की। और ये अगेन जो ज़ियाउल हक की जन्मभूमि ये जन्म मना रहे हैं, ये उसी का रूह है जिसके तहत आप सियासत, इस मुल्क के सियासतदान और सियासी कल्चर जो है उसको आप दबाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी तरीके से जुडिशरी, सदारती महल को इस्तेमाल किया, जुडिशरी के ऊपर हमला करने की कोशिश की, और आज भी जुडिशरी जो है दबाव में है, फेक रेफरेंसेस जो हैं वो जारी किए गए हैं। पार्लियामेंट, इस वक्त पार्लियामेंट को जितना उन्होंने कोशिश की है कि पार्लियामेंट्री प्रोसीजर को रोक सकें, पार्लियामेंट के जो कानून साजी का अमल है उसमें मुदाखलत करें, ऑर्डिनेंसेस के ज़रिए जो है वो पार्लियामेंट चलाई जाए, वो आपके सामने है। और सिर्फ कानून साजी उस वक्त होती है जब हमारा कोई एक्सटर्नल एजेंडा होता है। इस वक्त फैटफ का मामला है, ग्रे लिस्ट का मामला है, तो गन पॉइंट पर लेजिस्लेशन की जा रही है। वैसे 2 साल उनको पार्लियामेंट जो है वो भूली हुई थी। वफाक पर एक बहुत बुरे तरीके से हमला हो रहा है, और उसकी जो बदतरीन मिसाल आपको मिलेगी जिस तरीके से सिंध के ऊपर, क्योंकि सिंध एक वाहिद सूबा है जो वफाक की बात कर रहा है, वहाँ क्योंकि पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और अपोजिशन की हुकूमत है, जब भी हम इनकी अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो बातें हैं इनकी निशानदेही करते हैं तो फिर एक नया वार हो जाता है। और अभी आपने देखा होगा कि कराची पर किस तरीके से वार कर रहे हैं, लेकिन ये भी अज़ाइम इनके, किसी दिन गवर्नर राज, किसी दिन कराची, तो ये अज़ाइम इनके पूरे नहीं होंगे। जहाँ तक तबाही का दूसरा रुख हम देखें तो वो आपको मईशत में नज़र आएगा। मईशत में इतने यू टर्न्स उन्होंने किए हैं कि एक तारीख़ रकम हो गई है यू टर्न्स की, जिसके बारे में खुर्शीद शाह साहब का जो आज शायद वो इसलिए जेल में है कि क्योंकि उन्होंने उन यू टर्न्स की निशानदेही की और लंबी फहरिस्त की। जिन्होंने कहा कि हम कर्जे नहीं लेंगे, जिन्होंने कहा कि हम खुद मुख्तार मुल्क बनाएंगे, आज इन 2 सालों में जितनी तेज़ी से इन्होंने कर्जा लिया है, पाकिस्तान की तारीख में इतना कर्जा नहीं लिया गया जितने तेज़ी से इन 2 सालों में लिया गया है। हमारे अंदाजे के मुताबिक जो इनकी स्टेट बैंक की रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक 10 ट्रिलियन रुपए जो हैं वो उन्होंने कर्जे इस वक्त ले चुके हैं। और अगर टोटल डेट देखें तो वो 43 ट्रिलियन की इस वक्त डेट है। और ये अब पहले तो खान साहब गिनाते थे कि एक बच्चा जो है पाकिस्तान का वो कितना कर्जई है। अभी मैं वज़ीरों को चैलेंज करती हूँ कि अब बता दें जिस वक्त खान साहब आए तो हर बच्चा कितना मकरूज़ था, और अब जब खान साहब को 2 साल हो गए हैं तो हर बच्चा जो है वो कितना मकरूज़ है। PTMIF, हमारे चेयरमैन कहते हैं कि इस वक्त PTMIF की हुकूमत है, क्योंकि दोनों तरफ PTMIF है। IMF के मुआहदा, IMF के 2 लोग जो इधर भेजे गए हैं वो कर रहे हैं, तो दोनों तरफ IMF के हैं। और IMF ने इस मुल्क को आपने देखा है कि IMF के मुआहदे जिस तरीके से इन्होंने साइन किए हैं उसमें कर्ज़ों का पूरा के पूरा बोझ जो महंगाई की शक्ल में है वो आपके, हमारे और हमारे बच्चों के ऊपर वो महंगाई का बोझ जो है या महंगाई का बम जो है वो गिरा हुआ है। इसमें आप कीमतें देख लें, 2013 में आटे की कीमत क्या थी, इस वक्त आटे की कीमत क्या है, 100% इजाफा है। 2013 में हमारी हुकूमत, जिस नहज पर हमने हुकूमत छोड़ी। इसी तरीके से चीनी की कीमत उस वक्त क्या थी, और वो अगेन अबाउट 70-80% उसमें इंक्रीज हुआ है। पेट्रोल की कीमतें उस वक्त बैनुल अक़वामी कीमतें जो हैं आज की कीमत से 3 गुना ज़्यादा थीं, और उस वक्त पेट्रोल की कीमत इस मुल्क में इस वक्त से 40-50% कम थी। तो ये आप प्रोपोर्शन जो देखें तो इस वक्त महंगाई की सुनामी जो है उसने आपकी
कमर तोड़ दी है। तो ये सारी तबाहकारियाँ जो हैं, ये सारा इसका हमने मेंशन किया है। एक और PTMIF की हुकूमत के बाद अब PTMI FATF की हुकूमत इस वक्त राज कर रही है, और FATF ने जो कंडीशंस तो वो अपने तरीके जो लिखी हैं, ये दो हाथ आगे जाकर ऐसे कानून लेके आ रहे हैं कि कल हमारे बिजनेसेस जो हैं वो बंद हो जाएंगे। मनी लॉन्ड्रिंग की आड़ में नैब से ज़्यादा घिनौने तरीक़ेकार जो हैं वो शुरू होंगे। तो ये भी आप देख लें। इदारे PIA का जितना नुकसान PIA में इन्होंने पहुंचाया है, हम बार बार ये कहते हैं कि ये मुल्क के साथ गद्दारी के ज़िम्मे में आता है। PIA का आज अगर इनसे सवाल पूछें कि कितने अरब का नुकसान हुआ है, ये आपको शायद ना बताएं, लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक 90 से 100 अरब का नुकसान इस वक्त तक पाकिस्तान का हो चुका है, और PIA बैठ चुकी है। और ये इनका एक बयान था जो वज़ीर ने नेशनल असेंबली के फ्लोर पर कहा कि 260 या 62 जो पायलट्स हैं 800 में से उनके फेक लाइसेंसेस हैं। आज तक बताया नहीं गया कि उन फेक लाइसेंसेस का क्या हुआ। हम सिर्फ ये सुन रहे हैं या ये हमने देखा कि जो सिविल एविएशन है उसकी अपनी रिपोर्ट के मुताबिक जो उन्होंने गल्फ़ कंट्रीज़ की जो एविएशन डिपार्टमेंट है उनको एक ख़त के ज़रिए कहा कि ये लाइसेंसेस फेक नहीं है, इसमें इरेगुलरिटीज़ है। तो उन्होंने अपने ही जो है बयान के ऊपर यू टर्न किया। लेकिन जितना नुकसान इस वक्त PIA को पहुंचा है, मैं समझती हूँ कि बहुत ये नुकसान आसानी से हम रिकवर नहीं करेंगे। रेलवेज़ पर जितने हादसात हो चुके हैं वो भी आपके आगे हैं। मैं ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं लूँगी, मैं चाहती हूँ कि चांडिल साहब आपसे मुखातिब हों। और फाइनली पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी, इस वक्त ख़ुद वज़ीर साहिबा एक कह रही हैं कि हमारे वज़ीर आज़म कुछ और चाहते थे और फ़ॉरेन पॉलिसी ऑफिसर्स जो हैं ऑफिशियल्स फ़ॉरेन अफेयर्स के, उन्होंने कुछ और कहा है। इसका क्या मतलब है? विच मीन्स कि फ़ॉरेन पॉलिसी जो है वो आपके कंट्रोल में नहीं है, तो किसके कंट्रोल में है? और यही बात एक बार फिर ये साबित होती है कि ये कठपुतली है, ये अपने बस में नहीं है। एक दिन वज़ीर एक बात करता है, दूसरे दिन वज़ीर उसको कुछ और कहता है। और ये लगता नहीं है कि ये एक कैबिनेट ऑफ फूल्स है, जो कैबिनेट सिर्फ उसका काम ये है कि खान साहब के जो ATMs हैं उन ATMs में शिद्दत है, उन ATMs की करप्शन के दिन जो दास्तान है वो बढ़ते जा रहे हैं, वो आपके सामने है कि जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं करप्शन के, उसकी तो एक लंबी फहरिस्त है। और बार बार हमारे चेयरमैन साहब पूछते हैं कि आप तो हमारे तोशा खाना के ऊपर रेफरेंसेस बना रहे हैं, आपकी फ़ॉरेन फंडिंग केस का क्या हुआ? आपके BRT में 20 अरब आप खा गए, उसका क्या हुआ? मालम झब्बा में करप्शन का क्या हुआ? बिलियन ट्री सुनामी का क्या हुआ? अजमल वज़ीर का आपने क्या किया, जो तो कोविड-19 के इश्तिहारात से भी पैसे बनाया है। और फाइनली मैं दो जो बड़े डिज़ास्टर्स लास्ट ईयर हुए हैं उनका जिक्र करूँगी। हाँ, फ़ॉरेन पॉलिसी में कश्मीर के ऊपर हमारे जावेद अयूब साहब बैठे हुए हैं, मैं चाहूँगी कि वो ख़ुद बात करें कि कश्मीर के ये जो सौदागर आए हैं कश्मीर के, उन्होंने इस मुल्क को कितना नुकसान पहुंचाया है और मोदी के नैरेटिव को कितना बढ़ाया है, वो बात करेंगे। लेकिन मैं दो जो डिज़ास्टर्स हुए हैं लास्ट ईयर, क्योंकि हम तबाहकारियों की बात कर रहे हैं, दो डिज़ास्टर्स हुए हैं जिसमें PTI मुकम्मल तरीके से नाकाम हुई है, उन्होंने लोगों के साथ झूठ बोला है। एक कोरोना वायरस का इशू और दूसरा टिड्डी दल का इशू। दोनों इश्यूज़ में इन्होंने अपनी जो इमरजेंसी रिस्पांस थी उन्होंने डिले किया। दोनों पे उन्होंने जो फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड है वो आवाम से उन्होंने छुपाए। दोनों केसेस में, कोरोना वायरस के केस में उन्होंने KP और पंजाब में टेस्टिंग रोकी और उसकी वजह से हमें कुछ नहीं पता कि कोरोना वायरस की तबाहकारियाँ इस मुल्क में कितनी हैं। और कोरोना वायरस के जो हमारे सिपा सालार हैं, जो हमारे डॉक्टर्स हैं,
ان کو انہوں نے ایک تسلسل کے ساتھ ڈسکریج کیا اور کرونا وائرس کا پورا کے پورا اسکینڈل انہوں نے دبایا. اور اسی طریقے سے ٹڈی دل کا بھی اسکینڈل ہے جس کی ہمارے ایسٹیمیٹ کے مطابق 100 ارب سے زیادہ پاکستان کی زراعت کو نقصان ہوا ہے. لاسٹ جون میں زرداری صاحب کی اگر بات مان لیتے تو شاید ٹڈی دل اسی وقت یو ٹرن کر کے افریقہ واپس چلی جاتی. کیونکہ انہوں نے دھیان نہیں دیا. یہ ٹڈی دل ہمارے اس وقت بھی ہمارے ڈیزرٹس میں ہے, ادھر ہی گھوم پھر رہی ہے. کئی دفعہ ہمارے کراپس کو تباہ کر کے انہوں نے ہمارے فارمرز کو جو ہے وہ کمزور کیا ہے, ہمارے فارمنگ سیکٹر کو کمزور کیا ہے. اور یہ ایک اور اسکینڈل ہے جو آپ سے چھپا ہوا ہے. میں اب چانڈو صاحب کو کہوں گی کہ وہ زیادہ ان کی تباہ کاریوں کے بارے میں آپ کو بتائیں. میری قابل احترام بہن, آپ ادھر آ جائیں. بس اتنے ہیں یہاں فرسٹ کلاس ہے. میری آواز آئے گی نا آپ تک؟ اس کو قریب کروں نا تو مجھے اچھا نہیں لگ رہا بہنوں سے جگہیں لینا. بہنوں کو جگہیں دیتے ہیں, لیتے نہیں ہیں. میری محترم بہن نفیسہ شاہ اور چاروں صوبوں سے جو انفارمیشن سیکریٹریز ہیں وہ چاروں صوبوں کے یہاں موجود ہیں, کشمیر کا بھی, گلگت کے بھی. ابھی پہلے تو میں نے 4 صوبے بولے ہیں, تو ابھی کشمیر کا بھی, گلگت کا بھی, سارے لوگ یہاں انفارمیشن سیکریٹریز آئے ہیں کہ یہ ایک طے تھا ہم سب کا کہ اس دن پر ہم مل کے بیٹھیں گے. جی مرکزی ہے تو وہ آئے نا. تو اس سلسلے میں ہم یہاں ہیں. آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے بڑی محبت کی ہے. میری بہن نفیسہ شاہ نے بڑی تفصیل سے آپ سے باتیں کی ہیں. میری کوشش ہے کہ میں نے لکھ لیا ہے, جو باتیں انہوں نے کی ہوں ان کو پھر دوبارہ میں موضوع میں نہ لاؤں. ٹائم بھی بچے اور دوست میرے جو آئے ہیں وہ سب آپ سے بات کریں, کیونکہ وہ اپنے علاقوں کی بات کریں گے. ہم تو جنرل بات کر رہے ہیں ملک کی صورتحال کی. وہ آپ کو بتائیں کہ کشمیر میں کیا ہوا ہے, وہ آپ کو بتائیں گلگت کی الیکشن ہونے والی ہے وہاں کیا ہو رہا ہے, وہ بتائیں پنجاب, خوشحال پنجاب, کنگال پنجاب کیسے بن گیا ہے. وہ کہیں جو لوگوں کا پنجاب سے ٹرکیں بھر کے آٹے کی سندھ میں اور ادھر جا رہی تھی وہ آج خود پریشان ہے آٹے کے لیے اور گندم کے لیے, وہ بتائیں. میرے خیال میں وہ اچھا. میں ایماندارانہ بات بتاتا ہوں آپ کو, میرے دل کی بات. میں نے اکثر کہا ہے آپ کے سامنے, میں بہت جھوٹ کم بولتا ہوں. مجبوری ہو تو اور بات ہے, ورنہ میں اپنے آپ کو بھی کبھی بخش نہیں کرتا, جس میں مجھے بڑی سزائیں بھی ملتی ہیں, ناراضگیاں بھی مجھے مول لینی پڑتی ہیں, لیکن میں بات کرتا ہوں. میں آپ کو پہلے دن سے, اس حکومت کے پہلے دن سے آنے سے میں خوش نہیں تھا, اور مجھے ڈر تھا کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہر حکومت, ہر سیاسی پارٹی جب پاور میں آتی ہے تو اپنے آپ کو کسی نہ کسی چیز سے تشبیہ دیتی ہے. ہمارے لوگ بھٹو صاحب ہے کہا عوامی حکومت, پیپلز پارٹی آئی پھر انہوں نے بھی کہا عوام, انہوں نے بھٹو کا راستہ نہیں چھوڑا, عوامی. مختلف لوگ آتے ہیں. پھر ایک حکومت آئی سبز انقلاب, آپ کو یاد ہوگا, میں کہتا ہوں بڑے بادشاہ لوگوں کے سامنے چھوٹی سی باتیں کر رہا ہوں, اتنی سی باتیں, کوئی فلسفے کی بات نہیں کرنے کی. کوئی سبز انقلاب کوئی بات کرتا تھا, کوئی یہ کہتا تھا. لیکن یہ آئے, یہ ہمارے سقراط تو ہو نہیں سکتے, افلاطون. سقراط تو بڑا کمال کا آدمی تھا. افلاطون جو آیا, انہوں نے آ کر عجیب و غریب بات کیا. کیا کہا؟ سونامی لاؤں گا. پہلا بیان میرا میڈیا میں موجود ہے. خان صاحب یہ تشبیہ اچھی نہیں ہے, یہ تشبیہ انسانوں کے موت کی تشبیہ ہے. سونامی علامت نہیں ہے انسانوں کے طاقتور ہونے کی. سونامی پیغام نہیں ہے انسان کی زندگیوں کا. سونامی بڑے پیمانے پہ تباہی کا نام ہے. آپ کیوں اس کو نام سونامی دے رہے ہو؟ یقیناً جو آدمی پروگرام دیتا ہے اس کے ذہن میں کوئی بات ہوتی ہے, اور ان معاملوں میں خان صاحب بڑے معصوم ہیں, بڑے اچھے سے سچ بھی بول دیتے ہیں. وہ ان کے ذہن میں تھا کہ جو میں سوچ رہا ہوں وہ سونامی ثابت ہوگا. وہ ان کو اچھا تھا, وہ اچھا سچ بول لیتے ہیں. جیسے انہوں نے کہا, ابھی میرے پاس باتیں بہت ہیں لیکن میں اس قسم کا سیاسی کارکن ہوں کہ جب آپ سے باتیں کرتا ہوں تو وہ لکھی اور نوٹ کی باتیں بھول جاتا ہوں. دیکھو نے کتنی اچھی بات کیا.
ईमान से मैं इनको मानता हूँ बखुदा, ये बड़े अच्छे सच बोलते हैं। 2 सच तो इनके मैं मानता हूँ, ये 2 झूठ इन्होंने कभी नहीं बोले। एक ये बोला तालिबान शहीद हैं, तालिबान का एहसान है, ये सच कहा, कभी तालिबान के खिलाफ नहीं बोलते। आप देखो एक दिन बताएं जब तालिबान के खिलाफ बोला हो, क्योंकि जो इनका ये तालिबान का एहसान है जो इमरान खान की शान है। दूसरी इन्होंने बातें की है वो भी ईमानदारी की बात है। ये सलाम हो मेरा इमरान खान साहब को, और सलाम हो उसकी कुव्वत को जो भी उसको हासिल है कि इतना बड़ा सच उनसे कहलवाया है कि मेरे दोस्तों, मेरे पाकिस्तानी भाइयों, मेरे से उम्मीद कम रखना, सच बता रहा हूँ आपको सुकून कब्र में मिलेगा। ऐसी बात कोई नहीं कह सकता। लेकिन अगर पीपल्स पार्टी के लोग बात करते, नोटिस लिए होते, इसमें ही चले गए होते। जिस किस्म की मजहबी बातें छेड़ी हैं हम तो पसंद नहीं करते, हम तो मजहब को सियासत में ला नहीं रहे हैं, लेकिन जिस किस्म की इन्होंने बातें की हैं, जो नाम दुरुस्त नहीं लेते, जो अपने फन खिताबत को दिखाते हुए तौहीन कर जाते हैं उन मुकद्दस जातों की, लेकिन कौन पूछेगा, कोई पूछने वाला नहीं है। अजीब व गरीब ताकत है इस वज़ीर आज़म को हासिल, लेकिन इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं जिसे पूछा न जाए। इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं जिसका हिसाब किताब न हो। इनका भी अनकरीब हिसाब किताब होगा, अनकरीब योम हिसाब ज़रूर आएगा। जब सारी कायनात के लिए योम हिसाब है तो पीटीआई की हुकूमत के लिए भी योम हिसाब है। देखे तो सही कितनी बड़ी ज़्यादती है उन दुनिया की अजीमुल मर्तबत इंसानों के साथ। इन्होंने कहा दुनिया के बड़े बड़े इनकलाबियों ने यू टर्न लिए हैं। है कोई बोलने वाला, है कोई इसको कहने वाला, कोई रोकने वाला कि खुदा के बंदे कहते क्या हो? यू टर्न किसको कहते हैं ये तो सब बच्चा बच्चा जानता है। एक यू टर्न तो बिल्कुल इनहराफी है अपने वायदों और ज़बानों की। आप दुनिया के तमाम इनकलाबियों और अजीम इंसानों की बेइज्जती कर रहे हैं, लेकिन आपको पूछेगा कौन? कोई नहीं पूछेगा। पीपल्स पार्टी होती तो ऐसा पूछते कि अल्लाह मान अल्लाह पीस हैं जी। थोड़ी थोड़ी बातों में वज़ीर आज़म नाइल हो गया है, दूसरा वज़ीर आज़म घर चला गया है, ये हो गया है, तो कौन पूछे? है कोई पूछने वाला कि बेनज़ीर भुट्टो इस मुल्क पे सरे आम रस्तों पे कत्लो खून में नहाने जैसी शख्सियत थी? कोई नहीं पूछेगा। कौन पूछेगा? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कुर्सी में बैठकर सुप्रीम कोर्ट में कहा कि भुट्टो के साथ इंसाफ नहीं हुआ। कौन पूछेगा? कोई नहीं पूछेगा। हमारी बात है, कोई नहीं पूछेगा। ये लाडले की हुकूमत, अनोखा लाडला। मैंने कहा पहले चौधरी निसार के लिए कहा तो वो भी मेरी बात दुरुस्त साबित हुई, आज मैं फिर कह रहा हूँ। हम सियासी मजलूब हैं, हमारी बातें कभी कभार अजीब व गरीब लगती है, लेकिन अमल दरामद कुदरत उन पर करवा देती है। ये अनोखे लाडले की हुकूमत है, अजीब गरीब फैसले हैं इनके। ये रूहानियत को साइंटिफिक तरीके से लाना चाहते हैं। रूहानियत तो ठीक है साइंटिफिक, रूहानियत जो भी कोई कहते हैं वो उसको जी, जो भी रूहानियत उनमें है ना, उनको रूहानियत रूहानियत नजर आती है। उसको साइंटिफिक करेंगे। है कोई समझने वाला, कोई पूछने वाला इस मुल्क में? कोई पढ़ा लिखा आदमी है कि रूहानियत ये कैसे बन जाएगी साइंटिफिक? और भी बातें की हैं, लेकिन मैं सलाम पेश करूं अपने महबूब चेयरमैन को, उन्होंने मना किया हुआ। मैं आपसे कह रहा हूं, मैं कलमा पढ़ के कहता हूं, 3-4 बातों में बिलावल साहब नाराज हो गए। मैंने बात में, मैं शौकत खानम साहिबा के नाम से हॉस्पिटल है, मैं उस हॉस्पिटल का नाम बता रहा था कि ये बार बार सिर्फ शौकत खानम हॉस्पिटल की बात करते। मैं ऐसे बात करना चाहता था। मैंने आपके सामने कसम खाई है कि बिलावल भुट्टो साहब नाराज हो गए। उन्होंने कहा मौला बख्श आपको इमरान खान साहब की वालदा का नाम नहीं लेना था। मैंने उनको गुजारिश की कि मैंने उनकी वालदा, मैं ऐसा हूँ नहीं। एक तो मैं सिंध का बेटा हूँ, दूसरा मैं पीपल्स पार्टी का कारकुन हूँ। मैं उनकी वालदा की बात नहीं कर सकता, मैं हॉस्पिटल की बात कर रहा था। दूसरा मौका आया जब उन्होंने दूसरी शरीक हयात को अपने से, पता नहीं उनको निजात मिली, पता नहीं इनको निजात मिली, पर जब उनसे निजात हासिल की तो चेयरमैन साहब का हुक्म था हमारे कि कोई उनकी ज़ाती ज़िंदगी पे नहीं बोलेगा। मैं सलाम पेश करता हूँ बिलावल साहब को। ये है शराफत की तरबियत,
یہ ہے خالص سیاسی تربیت. سیاسی کارکن ذاتیات پہ نہیں بولتے, سیاسی کارکن گالیاں نہیں دیتے. ان کے پاس گالیوں کے سوا ہے کیا یار؟ پوری اسمبلی میں اتنی بڑی اکثریت ہے, کوئی اچھا آدمی نہیں اٹھ کر ہمیں جواب نہیں دیتا. ایک گالیاں دینے والا بھرتی کیا ہے, وہ گالیاں دیتا ہے, کوئی نہیں بولتا ہے. پوری آپ ان سے علیحدگی میں ملے تو صحیح. اللہ ان کو زندگی دے پی ٹی آئی کی, بہت اچھے لوگ ہیں, بہت اچھے لوگ ہیں. میں نام لے سکتا ہوں ان کے, لیکن ان کی پھر شامت آ جائے گی. بڑے اچھے لوگ ہیں وہ خود شرمندہ ہوتے ہیں, وہ نہیں آتے. وہ ٹی وی پہ بھی ہم سے اختلاف کرتے, گالیاں نہیں دیتے ہیں. ان کو گالیاں دینے والے اچھے لگتے ہیں. میں آپ سے میڈیا سے کہہ رہا ہوں, یعنی نفیسہ شاہ نے اور ابھی دوسرے میرے دوست تفصیل بتائیں گے, میں نہیں چاہ رہا ہوں. انہوں نے جو ڈی چوک میں فرمان جاری کیے ہیں, جو ڈی چوک میں باتیں کی ہیں, انہوں نے آفاق کی باتیں کی ہیں, آپ صرف وہ یاد کر لیں, آپ صرف ان کا تذکرہ کر لیں کہ خان صاحب نے کہا کیا کیا کہا تھا, بس ان کے سوالوں کا جواب ہے. انہوں نے ہر پی ٹی آئی کے کارکن کو بولا کہ جہاں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کھڑے ہو جائیں, آپ کہو پروٹوکول پروٹوکول پروٹوکول. آپ کو یاد ہے نا کہ ایک قیامت وہاں کی یاد ہے, پروٹوکول پروٹوکول. اب جا کر دیکھو, جو منتخب نہیں ہیں, جو وزیر نہیں ہیں, جو صرف رہنما ہیں, ان کا پروٹوکول دیکھو. تو خان صاحب آپ سے کیا حساب مانگے؟ ایک چھوٹا سا وعدہ آپ نے, مچھر جتنا, سارا ایک مچھر جتنا وعدہ آپ نے پورا نہیں کیا کہ آپ پروٹوکول ختم کر دیں. آپ نے کہا کہ میں گورنر ہاؤس گراؤں گا, ہم نے تو نہیں بولا آپ کو, ہم نے تو کہا تھا آپ کو طاقت نہیں ہے. گورنر ہاؤس علامت ہے ریاست کے ماحول کی, ریاست کی نشانیاں کی. آپ نے کہا میں توڑوں گا. بھلا میں آج پوچھ سکتا ہوں کون سا گورنر ہاؤس توڑا ہے؟ یہ لکھا اور ہے. میں نے کہا میں آپ سے باتیں کروں گا تو پھر اپنی باتیں کروں گا. کون سا گورنر ہاؤس توڑا؟ ایک دن اسکول کے بچوں کو بولا کہ دیکھ کے چلے جاؤ. اب کون سے گورنر ہاؤس میں بچے جا رہے ہیں؟ کوئی ہمیں خبر ہے؟ کہیں نہیں جاتے. بچوں کے باپ کی طاقت ہے گورنر ہاؤس میں گھسیں گے. اب انہوں نے کہہ دیا, انہوں نے کہا میں بھینسیں دوں گا. میرے بھائیوں میری بہنوں, کس کس کو بھینسیں ملی ہے ذرا ہمیں بھی تو بتائیں. پاکستان جیسے اسلامی ایٹمی ملک کی معیشت یہ مرغیوں اور انڈے سے ٹھیک کر رہے تھے. میں انڈے دوں گا. انڈے تو آپ نے دیے ہیں, میں تو کہہ رہا ہوں آپ نے اور کچھ دیا ہی نہیں ہے سوائے انڈوں کے. آپ نے کیا کیا مجھے بتائیں نا, آپ نے کیا کیا؟ میں نہیں, کہ میں تو کہہ رہا ہوں آپ نے وزارت خارجہ میں کمال کر دیا ہے. اس محاذ پہ آپ بہت بڑی جنگ جیت کر آئے ہیں. سارے مسلمان ملک کشمیر کے ایشو پر آپ کے ساتھ ہیں, میں مان رہا ہوں. ارے دعائیں ان کو کرو جن کو بھیج کر اپنے اپنے چہرے کی ساکھ بچانا چاہتے ہو. دنیا ان کا احترام کرتی ہے, پاکستان کے لوگ ان کی وجہ سے خاموش ہیں. آپ تباہی کر کے آتے ہو, وہ بنا کر معاملہ آتے ہیں. ان کا شکریہ ادا کرو. کر تو رہے ہو لیکن صحیح انداز میں نہیں کر رہے ہو. ان کی بھی برائی نکلوا دی ہے آپ نے. بھائی ہم تقسیم کریں گے بھینسیں, واہ جی بھینسیں تقسیم, وہ جی مرغیاں, مرغیاں بھی دو, گائے دیں گے. بھائی گائے دو, کچھ تو دو, کچھ تو دو, کچھ تو دو. یہ خوشحال پنجاب, یہ چودھری کیا نام ہے ہمارے اسپیکر پنجاب اسمبلی والے کا, جی پرویز الہی صاحب, پڑھا لکھا پنجاب, خوشحال پنجاب. وہ چودھری پرویز الہی صاحب تسی دسو کی ہو گیا ہے تواڈے پنجاب, خوشحال پنجاب نو کی ہو گیا ہے؟ ادھر تو چینی کا بحران, آٹے کا بحران, حکمرانی کا بحران, جتنی مذاق کا آپ نے مجھے فخر ہے سید قائم علی شاہ پر, مجھے فخر ہے سید قائم علی شاہ کی حکمرانی پر, مجھے فخر ہے ان کے طریقہ کار پر, ان کے عوامی ہونے پر. عمر کا بڑا ہونا کوئی اتنا گناہ تو نہیں ہے. آپ نے اپنے بزرگوں کی عزت نہیں کی, اس لیے سید قائم علی شاہ کی بڑی عمر آپ کو نظر مذاق کے طور پہ آئی. لیکن یہ جو جوان مسخرہ آپ نے بٹھایا ہوا ہے, جس کی باتیں تو سنیں, جس کا آنا تو دیکھیں اجلاسوں میں, اسمبلیوں میں. پھر کہہ رہا ہوں اتنی باتیں کہ میں حیران ہو جاتا ہوں. کشمیر بغلے بجا رہے ہیں. کشمیر کا کیا کیا؟ کشمیر کو, کشمیر کی انہوں نے حیثیت تبدیل کر دی. تب تو آپ خاموش رہے.
1 سال ہو گیا آپ کو موقع ملا، چلو بغلے بجانے کا، ہم بتائیں کہ ہم بھی کشمیر پر ہیں، بتائیں کشمیر کے ایشو پہ کون سا اسلامی ملک آپ کے ساتھ کھڑا ہے؟ کون آپ کی حمایت کر رہا ہے؟ ہر انسان چلا جائے گا، اللہ کی ذات بچے گی۔ پیپلز پارٹی نے تکبر نہیں کیا، بچنا جو ہم کہتے ہیں زندہ ہے وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ یہ اللہ نے کہا کہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا، میں نہیں کہہ رہا ہوں۔ اللہ نے کہا کہ جو اللہ کی راہ میں چلے گئے ہیں وہ رزق بھی کھا رہے ہیں، لیکن تمہیں اس کا ادراک نہیں ہوتا۔ تو آپ کی تو خان صاحب کھوپڑی اتنی ہے اور آپ کے وزیروں کی، آپ کو کیا اللہ کی بات سمجھ میں آئے گی کہ یہ لوگ زندہ ہوتے ہیں؟ اتنے سالوں کے بعد لوگ ماں باپ کو بھول جاتے ہیں۔ بھٹو کا نام آج بھی لوگ تو پنجاب میں رونے لگتے ہیں۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جب بی بی جلاوطنی سے آئی، بوڑھے نہیں، پنجاب کے نوجوانوں کو میں نے ماتم کرتے ہوئے لاہور میں دیکھا، میں نے روتے ہوئے دیکھا، کالے کپڑوں میں نوجوان تھے۔ میں نے دیکھا ہے بلاول صاحب جب گئے سیلاب کے زمانے میں پنجاب میں، لوگ، خواتین، نوجوان ان کو دیکھ دیکھ کے رو رہے تھے۔ جینا یہ ہوتا ہے۔ ایک ضیاء الحق کے ساتھی نے بھی کہا تھا کہ بھٹو نے کہا کہ میں جاؤں گا تو پہاڑ روئیں گے، کوئی پہاڑ نہیں رویا، ہمالیہ تو کوئی نہیں۔ میں نے کہا جن کو انسان کا رونا سمجھ میں نہیں آتا ہے ان کو پہاڑ کا رونا کیا سمجھ میں آئے گا؟ یہ تو علم اور تدبر کی باتیں ہیں۔ بھٹو اس لیے زندہ ہے۔ بھٹو صاحب کو کہا انہوں نے وصیت لکھیں، بھٹو نے کہا نہیں، اب میری وصیت لوگ کتابوں میں پڑھیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ تدبر اور شعور کے ساتھ وہاں کھڑے تھے۔ آپ حکومت میں توازن کھو چکے ہو، آپ کو طاقت نہیں، آپ مقابلہ کر ہی نہیں سکتے، آپ کی طاقت نہیں ہے۔ آپ جن کے ہیں ان کے ہی رہیں، لیکن خدا کے واسطے لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں تو پیدا کریں۔ آپ نے لوگوں کا جینا اجیرن کر دیا ہے۔ بہت بڑا یہ کھیل کھیل رہے ہیں دی، آپ بھول گئی صوبوں کے حق کے حاکمیت سے انکار پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے۔ وفاق صوبوں پر چلتا ہے، وفاق اپنی اکائیوں کو ساتھ لے کر ترقی کرتا ہے۔ اگر وفاق سے اکائیاں بیزار ہو جائیں، صوبے بیزار ہو جائیں تو وفاق کمزور ہو جاتا ہے۔ آپ ضیاء الحق کی راہ پہ چل نکلے ہو، آپ مشرف کی راہ پہ چل نکلے ہو۔ آپ کو یاد ہے جنرل مشرف نے کیا کہا تھا کہ میاں صاحب صوبوں کو لڑا رہے تھے اس لیے میں نے ہٹایا ہے۔ یہی کام آپ کر رہے ہو، آئے گا کوئی انشاءاللہ یہی کہے گا خان صاحب صوبوں کو تباہ کر رہے تھے، اب ان کو گھر جانا ضروری ہے۔ ہم نہیں بول رہے، ابھی ہمیں طاقت نہیں ہے۔ آپ زوراور ہیں، آپ ٹھیک ہے، لیکن زوراور کو جانا ضرور پڑے گا۔ زمین و آسمان میں ایک کرسی ہے جس کو زوال نہیں ہے، ہر کرسی زوال پذیر ہے۔ ایسا کریں، آپ نے اپنے مخالفین کی بیٹیوں کو کورٹوں کے دروازوں پہ کھڑا کیا ہے، آپ کو بھی انتظار کرنا ہوگا۔ میں نے تب میاں صاحب کو کہا تھا، میاں صاحب یہ راستہ درست نہیں ہے، آپ بے نظیر صاحبہ کو کورٹوں پہ دیکھ کے ہنستے ہیں، یہ اچھا نہیں ہے۔ بے نظیر صاحبہ کو کورٹوں کے در بدر گھما رہے ہو، یہ اچھا، میرے ریکارڈ پہ ہیں۔ میں نہیں کہتا کہ ہم آج اس پہ خوش ہیں کہ میاں صاحب کو تکلیف، لیکن میاں صاحب کی بیٹی بھی ہماری بیٹی ہے، ہم آج اس کو بھی اس انداز سے در بدر دیکھتے ہیں تو ہمیں اپنا دکھ یاد آتا ہے۔ کاش ہم وقت پہ سیکھیں۔ پی ٹی آئی کے رہنما آتے پروگرام پہ بولتے ہیں جناب آپ نے کیا تھا، ٹھیک ہے ہم نے کیا، اب آپ بھی کرو۔ پھر یہ بھی سوچ لو ہم نے بھی بھرا ہے، آپ بھی بھرو گے۔ ایسے تو نہیں ہوگا کہ آپ کو چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ میں کس کی بات کروں ایمان سے، اسے سے پورا بھرا ہوا ہے۔ کس بات پہ جنرل ضیاء الحق کی تعریف کریں گے؟ کس بات پہ؟ آپ بتائیں۔ جنرل ضیاء پر جنرل ضیاء کا بیٹا فخر نہیں کرتا، آپ کس حساب میں ہو؟ میاں صاحب نے کہا پہلی برسی پر میں روحانی بیٹا ہوں جنرل ضیاء کا، میں ان کے خوابوں کی تعبیر کروں گا۔ پھر وہ جنرل ضیاء کا بیٹا روحانی کہاں چلے گئے؟ اور ضیاء الحق کا مشن کیا تھا؟ سندھ کے چپے چپے کو خون میں نہلایا گیا تھا، پوری سندھ خون میں لال ہو رہی تھی، سندھ کے ہر گھر میں ماتم تھا۔ کیا آپ وہی دل لانا چاہتے ہیں سندھ کے لیے؟ آپ تنگ نظری کی سیاست پہ چل نکلے ہو،
آپ تو مغربی ذہن کے، ترقی یافتہ ذہن کے، کھلے ذہن کے، آپ کو پرواہ نہیں ہے بیوی بچے یہ وہ جو بھی ہو، آپ کو تو ہے ہی نہیں پرواہ فنکشن کا. آپ کیوں اس راہ پہ چل نکلے ہو؟ آپ کیوں تک نظری کی مشن پورا کرنے کی باتیں کر رہے ہو؟ ہمیں تو آپ پر دکھ ہو رہا ہے. میں ایمان سے میں کہہ رہا ہوں، میں خوش ہوا تھا. چلو پاکستان میں ایک تیسری قوت بھی ابھرے گی، لوگوں کو کچھ موقع ملے گا، مقابلہ ہوگا سیاسی پارٹی میں، کو اچھا کام ہوگا. بڑے ہم خوش تھے، پر ہمارے اعمال ایسے تھے کہ ہماری خوشی زیادہ عرصہ چل نہیں سکی. آتے ہی کہہ دیا سونامی لاؤں گا. میں تو اسی دن گزر گیا کہ ابھی سونامی جو لائے گا، جو خود کو سونامی قرار دے رہا ہے، وہ پاکستان کے ساتھ کیا کرے گا؟ بہت باتیں میں کیا بتاؤں. یہ دیکھو میں پورا بھر کے بیٹھا ہوں ایمان سے. بھائی ہم نے باہر کے ملک میں بڑی فتوحات حاصل کی ہیں. بھائی آپ کی وزیر ہیں، وہ کیا نام ہے ان کا خاتون کا، شیرین مداری صاحبہ، بڑی کمال کی خاتون ہے. سچ مچ میں بڑی ترقی پسند سوچ کی خاتون ہے. جیسے ترقی پسند ہوتے ہیں ایسی ہے. انہوں نے کہہ دیا ہے وہ ناکامی ہے. اب اگر آپ کی منسٹر کہیں کہ وزارت خارجہ ناکام ہے اور دنیا پوری کہے کہ آپ کو کشمیر کے ایشو پر کہیں سے کوئی مدد نہیں ملی، تو پھر ذمہ داری کون کس کی ہے؟ پہلے ہم پر الزام سابقہ حکومت پر، اب اداروں پہ الزام. ہم نے نہیں کہا کہ سپریم کورٹ کو اس انداز سے نیب کو جواب دینا چاہیے. نیب کا جواب تھا سپریم کورٹ کو، یا نیب پر سپریم کورٹ پہ حملہ تھا؟ سپریم کورٹ کے سارے عمل کو، فیصلوں کو مشکوک بنانا تھا. ہم عدالت کو لڑنا نہیں چاہتے. جتنا یہ کہتے ہیں ہم نے ادب کیا ہے، جتنا پیپلز پارٹی نے عدلیہ کا احترام کیا، اپنے اداروں کا احترام کسی نے نہیں کیا. ہم نے کبھی قومی سلامتی کے ادارے کو اپنے لیے دشمنی نہیں سمجھی. ہم نے کبھی انصاف کے ادارے کو اپنے لیے تباہی نہیں سمجھا. ہم نے ہمیشہ ان کے فیصلے قبول کیے. ابھی بھی ہمیں تانے ملتے ہیں جس فیصلے کے، وہ بھی اس لیے کہ ہم ایک ادارے کا تقدس رکھنا چاہتے ہیں. ہم نہیں چاہتے یہ قومی سلامتی کے ادارے متنازع بنے. پر کون ہے جو ان کو متنازع بناتا ہے؟ کون ہے وزیر اعظم کو روکے کہ ایسے بیان نہ دو؟ فوج میرے ساتھ ہے، یہ جملہ درست نہیں ہے. فوج پاکستان کے ساتھ ہے، پاکستان اپنی فوج کے ساتھ ہے. یہ شخصی فوج نہیں ہے. آپ تاثر دے کر نقصان پہنچا رہے ہو ادارے کو. میں تھکوں گا نہیں آج، کیونکہ یہ تباہی کے 2 سال ہیں. ان میں ہم نے بڑا برداشت کیا ایمانداری کے بعد. ایسے ہم نے برداشت کیا. میں گزشتہ سال بڑا دکھیرا ہو رہا تھا. بی بی کی بیٹی ہے آسما بی بی، وہ باپ سے ملنے گئی ہاسپٹل میں، وہ کھڑی رہی. پاکستان کے محسن کی نواسی کو اپنے باپ سے ملنے نہیں دیا گیا. پاکستان کی محسن وزیر اعظم بے نظیر صاحبہ کی بیٹی کو اپنے باپ سے ملنے نہیں دیا گیا. آپ نے آصف صاحب کی بہن کو راتوں رات لا کر یہاں بٹھایا جیل میں. کیا تاثر جائے گا ہمارے پر؟ ہم اختلاف تو دور کر سکتے ہیں، ہم اختلاف بھلا سکتے ہیں، دشمنی تو نہیں بھولتے اپنے لوگ. یہ تو دشمنیاں ہیں. ہم سے 20 گھنٹے بات کرواؤ. ایک اکے دکے کارکن کی بات میں نہیں کر رہا، اکثریت کی بات کر. اکے دکے کو چھوڑو، اکثریت پیپلز پارٹی کے لیڈروں کو کھڑا کریں، بلاول آصف صاحب سے لے کر ان سب تک. ایک بھی اخلاق سے گری ہوئی بات نہیں کرے گا. ایک بھی مخالف کے خاندان پہ بات نہیں کرے گا. ایک بھی لیڈر ذاتیات پہ بات نہیں کرے گا. آپ ہماری خواتینوں کو جیلوں میں پہنچاتے ہو. آپ ہماری خواتینوں پہ چلنا گما تنگ کر دیتے ہو. آپ اس انداز سے کیس بناتے ہو. دیکھو سندھی میں بڑی اچھی بات کہتے ہیں کہ زخم چھوٹ جائے گا، زخم کے نشان نہیں چھوٹیں گے. یہ جو آپ زخم لگا رہے ہیں نا، نون لیگ بھول جائے گی، آپ کے ساتھ بن جائے گی، ابھی بھی بنی ہوئی ہے. لیکن یہ کیسے بھولیں گی اپنی بیٹی کی بے عزتی؟ کیسے برداشت کریں گے یہ اپنی بیٹی کی توہین؟ وہ ابھی بھی اور میں چلیں ابھی آپ آ گئے نون لیگ کی بات. ایمان سے یہ بدنصیب حکومت ہے، یہ بدنصیب حکومت ہے. ایسی اپوزیشن کسی حکومت کو ملی ہی نہیں کہ یہ تقریر کریں، اپوزیشن لیڈر اٹھ کے کہیں
भाई हम गैर मशरूत हिमायत करते हैं वजीर आज़म की, तबाही नहीं है। बिलावल भुट्टो साहब उसके खड़े होकर कहें एक कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, तो कोई तो कौमी इशू है जिनमें ये दोनों आपकी हिमायत कर रहे हैं, इनको क्यों दुश्मन बना रहे हो मुझे तो नहीं समझ में आते हैं। वो हमारी सिंधी में बड़ी अच्छी कहावत है, रब रुसे मत खसे हणे कौन हथियार एड़ी दसे कार जमा जो को जिय के, यानी अल्लाह जब नाराज होता है तो अक्ल उसे छीन लेते हैं और फिर वो ऐसी बातें करने लगता है कि खुद को खुद गड्ढे में डाल देता है। सारा मुल्क आपके लिए नरम है, सारे मुल्क में आप अपने काम कर सकते हैं, चला रहे हैं। अभी मेरी बहन भी ज़्यादा हो गया, ठीक है, देखिए अभी इन्होंने पेपर ऐसे किया, मैं भी समझ गया हूँ। ये हमारी सियासी तरबियत है उस्ताद। अभी मैं कहूँ नहीं, मैं अभी जाहो जलाल में बोल रहा हूँ और नफीसा बीबी को ना देखूँ, ऐसे हो नहीं सकता। मैं किसी भी जाहो जलाल में हूँगा, छोटा भी इशारा मेरी पार्टी का आएगा तो असी समझी भी नहीं हूँ। अभी मेरा ख्याल है बातें इतनी हैं, बड़ी अच्छी बातें हैं। मेरे मुर्शिद हैं, बस ख़त्म कर रहा हूँ, मेरे मुर्शिद हैं, सिंध के रूहानी मुर्शिद हैं, सिंध के रूहानी उस्ताद हैं। उन्होंने बड़ी अच्छी बात की है कि जो मेरे रूह की बातें हैं वो मेरे पेट के बलों में चल चल के दरख्त बन गई हैं, क्योंकि मैंने गैरों से की नहीं, अपने मिले नहीं। हम सिंध के लोग, पीपल्स पार्टी के लोग, कि चारों सूबों के लोग, हम पाकिस्तान के सालमियत की बातें गैरों से नहीं करते, हम गैरों की हिम्मत अफजाई नहीं करते, अपने मिलते तो फट पड़ते हैं। फिर भी हम कोशिश करते हैं कि ऐसी बातों को करीब न जाएं जो जिससे मुल्क बदनाम हो। मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मैंने आपसे ज़्यादा टाइम लिया है, मुझे मुख्तसर बोलना था, लेकिन ये मेरी दो बहनें बैठी हैं इधर इस तरफ, बहनों के सामने हम सब बेबस हो जाते हैं। मेरी बड़ी ज़रूरी कमेटी मीटिंग है मेरी, क्योंकि वहाँ वो दो पावर हाउस है, बदकिस्मती है। कोयला दुनिया से महंगा मंगाया जा रहा है, अपने मुल्क सिंध का कोयला इस्तेमाल नहीं किया जा रहा। अपने मुल्क के कोयले पे जो बिजली पैदा कर रहे हैं उसको बेचना चाहते हैं, उसको बंद करना चाहते हैं। है कोई पूछने वाला? है कोई नोटिस लेने वाला? लाखड़ा पावर हाउस के साथ क्या हुआ है? क्यों किया गया है कोटली पावर हाउस का लाइसेंस कैंसिल? मैं इसके लिए जा रहा था। कई महीनों से मुलाजिमों को तनख्वाहें नहीं मिली हैं, मजदूर भूख मर रहे हैं। वहां मजदूर कारोबार करते थे लाखड़ा में, वो कॉलोनियां उजड़ रही हैं, कोई आवाज ही नहीं देता। हम जैसे हम कब्रिस्तान में पुकार रहे हैं। मैं जब ऐसी कौम की बातें करता हूँ, ये जो दोनों इशू लाखड़ा और कोटली का, ऐसे लगता है जैसे मैं कब्रिस्तान में सदाएं दे रहा हूँ, लेकिन मेरा रूहानियत में एतबार है, मेरा रूहानियत में एतबार है। मुझे यकीन है ऐसा दिन है आएगा, कब्रों से मुर्दे खड़े हो जाएंगे, कब्रें गवाही देंगी, कब्रों के मुर्दे बोलेंगे। मुर्दे दूर की बात, अपने जिस्म के ऐसा गवाही देंगे कि इन्होंने क्या किया है। मैं उस दिन पे एतबार करने वाला हूँ। मैं समझता हूँ वो दिन ज़रूर आएगा। बात बस तलखियों की बातें थी, तौहीन की बातें नहीं थी। अल्लाह ताला पाकिस्तान को कायम और दायम रखे, अल्लाह पाकिस्तान को और मजबूत करे, अल्लाह पाकिस्तान के लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ लाए, अल्लाह पाकिस्तान को खुशहाल करे। ये दुनिया खुशहाली की है, खुशहाल मुल्क की गर्दन ऊँची करके चलते हैं। अल्लाह करे हम आप, मैं तो बूढ़ा हो गया हूँ, अब जो नौजवान आप हैं शायद वही, अल्लाह करे वो दिन देखें कि आपका ये प्यारा पाकिस्तान, आपका ये महबूब पाकिस्तान, ये बड़े मजबूत लोगों का पाकिस्तान, बड़े मोहब्बे वतन पाकिस्तानियों का पाकिस्तान, बड़े कौम परस्त पाकिस्तानियों का पाकिस्तान दुनिया के मुल्कों में गर्दन तान के चले, फ़ख्र से हर पाकिस्तानी के। नहीं, सरबराह ममलकत न कहे कि परचम उठाओ 14 अगस्त को, खुद पाकिस्तानी निकल आए हाथ में परचम लेकर, कहे हमें फ़ख्र है, हम पाकिस्तानी हैं। अल्लाह आपको खुश रखे। 2 साल की सारी बातें तो आपने की, कहाँ की यार? 1 घंटा तो लगा। हाँ ये है। एक सवाल ये था जी कि जून में सेंटर थी, उसके बाद जुलाई में GIT, उसके बाद एहसान का बयान, फिर कराची फौज और गवर्नर के बाद। ये सारी सीक्वेंस से सिलसिला है, इसके पीछे आपने अभी क्या कीमत अदा की जब CM साहब यहाँ आए थे? एक तो ये, दूसरा ये कि
अगर ये सारी हुकूमत सुनामी है, तबाहकारी है, तो आप उनको क्यों सहारा दिए हो? हमने मेरा ख्याल है सहारा नहीं दिया। अगर कोई सैलाब आ रहा है, अगर कोई ज़िलज़िला आ रहा है, अगर किसी घर के छत में दरार पड़ गई है, घर गिर रहा है, रहने वालों की ज़िंदगी खतरे में है, तो हम घर वाले आपस के इख्तिलाफ भुलाकर उस घर की छत को मजबूत करने में लग जाते हैं, उसकी दीवारें बचाने में लग जाते हैं। ये तो गिर जाएगा, इनको तो